बचपन में सुना था कि जैसी करनी वैसी भरनी। किताबों में पढ़ा तो समझ आया कि बिल्कुल जैसा आप करोगे वैसा ही भरोगे। अल्लाह ताला इंसाफ करता है। ऐसे ही एक कस्साब था, उसका काम था गोश्त बेचना। रात को आता था, जानवर को ज़िबा करता था और सुबह में दुकान पर ले जाकर गोश्त तकसीम किया करता था, बेचा करता था। अच्छा खासा उसे मुनाफा होता था और इसी तरीके से उसका ये बिजनेस चलता था, उसका ये काम चलता था, अच्छे पैसे कमाता था। एक दिन क्या हुआ, रात को आया, जानवर खरीदा, ज़िबा किया, सुबह गोश्त ले गया। जानवर रात में ज़िबा किया था तो छींटें जो खून की थी वो कुर्ते पर लग गई थी, इसके कपड़ों पर लग गई थी। अब ये गोश्त को लेके जा रहा था। इधर क्या हुआ कि रास्ते में दुकान से थोड़ा पहले ये पहुंचा था कि सामने से एक इंसान खून में लथपथ उधर से भागा चला रहा था कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, ऐसा कहते हुए खून में लथपथ था, आके इसके सामने गिर गया। ये रुका, इसने देखा कि ये इंसान खून में लथपथ है। इसने देखा, उसे बुलाया तो वो मर चुका था, मर गया था। इतने में जब मोहल्ले वालों को पता चला, गांव वालों को पता चला कि किसी की चीख, रात के टाइम अगर कोई चीखता है तो उसकी आवाज भी बड़ा तेज से बुलंद होती है। कसाई या कस्साब भी खड़ा हुआ था, हालांकि इसकी तो कोई गलती नहीं थी ना। इसने देखा तो वो मर चुका था। मोहल्ले वाले आए, बस्ती वाले आए तो देखा कस्साब के कपड़ों पर खून, और जो इंसान मर गया उसको भी किसी ने छुरा भोंका था, वो भी मर चुका था। लोगों ने समझा कि इसी कसाई ने, इसी कस्साब ने इसको मारा है। लोगों ने उसको पकड़ लिया। पकड़ने के बाद उसको अदालत में पेश किया गया। लोगों ने गवाही दी कि हाँ, मैंने इसको देखा है कि इसने इस बंदे को मारा है। लोगों ने यकीन कर लिया और यह पुख्ता यकीन था कि यहाँ पर कोई और शख्स नहीं है, इसके पेट में छुरा भुका हुआ है और इस कसाई के कपड़ों पर खून लगा हुआ है। क्यों ना किसी और ने नहीं मारा होगा, इसी ने मारा होगा। बात यहाँ पर अदालत में पहुंची। काजी ने फैसला सुनाया, इसको फांसी दे दी जाए। तख्ते पर चला गया, फांसी के फंदे पर जब पहुंचा और फंदा उसके गले में डाला गया, इंसान ने पुकार के कहा, तेज आवाज में कहा, ओ शख्स, तूने इसको मारा क्यों था, जरा ये बता दे। तेरी फांसी का वक्त करीब आ गया है, लेकिन इसको क्यों मारा था, जरा ये बता दे। उसने कहा, मियां, मैंने इसको मारा ही नहीं है। कहा, झूठ मत बोल, फांसी लगने वाली है, सच बता दे। कहा, मैं ये जो सजा काट रहा हूं ना, जो मेरे गले में फंदा पड़ा है, मैं इस टाइम झूठ नहीं बोलूंगा। मैंने इसको नहीं मारा, लेकिन हाँ, मुझे सजा जो मिल रही है मेरे कर्मों की सजा है। कहा, क्या मतलब, तेरा कहने का क्या मतलब है? कहा, ये इंसान जो खून में लथपथ था, इसके पेट में छुरा था, उसे मैंने नहीं मारा, लेकिन आज जो मुझे फांसी हो रही है मेरे ही करतूत है। उसने कहा, बताओ तो सही क्या बात है। कहा, सुनो, ये जो फांसी मिल रही ये मेरी गलती की फांसी है, लेकिन इस गलती की नहीं बल्कि उस गलती की जो मैंने बहुत पहले की थी। कहा, क्या गलती की? कहा, उस वक्त मेरा ये काम नहीं था। मैं समंदर में, दरिया में कश्ती चलाया करता था। मैं मल्लाह था, कश्ती को इधर से उधर ले जाया करता था। एक दिन मैं कश्ती ले जा रहा था तो किनारे पर एक खूबसूरत लड़की, खूबसूरत हसीन लड़की खड़ी हुई थी और वो दरिया के दूसरी तरफ जाना चाह रही थी। मैंने उसको कश्ती में बिठा लिया। कश्ती में जब बिठाया तो कश्ती दरिया पर चलने लगी। बीच दरिया में जब कश्ती पहुंची तो मैंने उस लड़की की तरफ देखा। उसका हुस्न बड़ा आला था, वो बहुत खूबसूरत थी। मैंने उसे देखा और डायरेक्ट मैंने उससे कहा कि तुम बहुत अच्छी हो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। उसने कहा, अगर पसंद करते हो तो ठीक है, आप मेरे घर रिश्ता लाना। मेरे माँ बाप अगर राजी हो गए तो मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। उसने कहा, ठीक है। ये कहने लगा कि मैं उसके घर गया। उसके घर जाने के बाद मैंने उसके माँ बाप से बात की। मैंने कहा, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, निकाह करना चाहता हूँ। उन्होंने मुझसे कहा कि मेरी बेटी बहुत हसीन और जमील, खूबसूरत है और तुम्हारे अंदर तो एक भी गुण नहीं है कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता तुम्हें दे दूं। तुम कमाते भी इतना नहीं हो, तुम में किस खूबी को देखकर मैं अपनी बेटी का निकाह तुमसे करा दूं? तुम्हारे अंदर क्या खूबी मैं देखूं कि जिसकी वजह से अपनी बेटी का रिश्ता तुम्हें दे दूं और तुम्हारे साथ अपनी बेटी का निकाह करा दूं? उन्होंने इनकार कर दिया। मैं वहां से चला आया। उस लड़की की मोहब्बत में मैंने 2 साल गुजार दिए। 2 साल गुजरे, मैं अपना वही काम कर रहा था। कश्ती को इधर से उधर ले जाता, उधर से इधर ले जाता, दरिया पर कश्ती को ऐसे ही चलाता। मैं अपना काम करता गया।
2 سال کے بعد میری کشتی میں ایک عورت بیٹھی. اس ٹائم اس کشتی میں صرف وہ عورت تھی, اس کے ہاتھ میں ایک بچہ تھا, میں تھا اور کوئی نہیں تھا. جب وہ کشتی بیچ دریا میں پہنچی تو میری نظر اس عورت پہ گئی. جب میری نظر اس عورت کے اوپر گئی تو میں نے دیکھا یہ عورت جو تھی یہ کوئی اور نہیں تھی, یہ وہی لڑکی تھی جو 2 سال پہلے مجھے ملی تھی. اور 2 سال پہلے میں نے اس سے کہا تھا میں تجھ سے پیار کرتا ہوں, میں تجھ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. جب اس نے اس کو دیکھا تو اس کے آگے بڑھا. میں نے کہا یہ بچہ کس کا ہے؟ اس نے کہا یہ میرا بیٹا ہے, میری شادی ہو چکی ہے اور یہ میرا بیٹا ہے. جب اتنا اس لڑکی نے کہا تھا, اس عورت نے کہا تھا, تو میرے سینے پر میرے دل میں چھری چلی. میں مایوس ہوا, میں غمگین ہوا, میرے آنسو نکلنے لگے. میں کہنے لگا کہ تم نے مجھ سے شادی نہیں کی, تم نے مجھے چھوڑ دیا. اس نے کہا دیکھو میرے ماں باپ نے جہاں میرا رشتہ کیا میں نے شادی وہیں کی اور میں خوش ہوں, اور تم نے مجھے صرف اسی دریا میں اور اسی کشتی پہ دیکھا اور میری تمہاری کہیں ملاقات نہیں ہوئی, تو محبت کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. لہٰذا آپ اپنا کام کرو اور مجھے اپنا کام کرنے دو. آپ اپنی کشتی چلاؤ, مجھے دریا کے اس پار چھوڑ دو اور مجھ سے زیادہ بات نہ کرو. اس نے کہا نہیں, میں تم سے پیار کرتا ہوں, تم سے محبت کرتا ہوں, لہٰذا اب میں تمہارے ساتھ غلط کروں گا. لڑکی رونے لگی, اس نے اللہ کو یاد کیا, کہنے لگا کہ وہ مجھ سے معافی مانگنے لگی کہ مجھے معاف کر دو, خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو. یہ کہنے لگا کہ میں نے اس کی ایک بات نہیں مانی. وہ چیختی رہی, چلاتی رہی, فریادیں کرتی رہی, لیکن میں نے اس کو معاف نہیں کیا. میں نے ایک بات بھی نہیں مانی. سب سے پہلے میں نے اس کے بیٹے کو اٹھایا اور دریا میں پھینک دیا. جب اس کے بیٹے کو دریا میں پھینکا تو یہ سمجھو کہ اس کی سانسیں بند چکی تھی, ایسا لگتا تھا یہ اب مر جائے گی. لیکن میں نے پھر بھی اس کے ساتھ زنا کر لیا, اور جب زنا کیا تو پھر مجھے ندامت ہوئی, شرمندگی ہوئی کہ میں نے یہ کیا کر لیا. تو پہلے تو اس کے بچے کو مار ڈالا تھا, دریا میں پھینک دیا تھا, لیکن جب یہ شرمندگی مجھے ہوئی اور میں نے یہ کام کیا, اس کے بعد پھر میں نے اس لڑکی کو بھی دریا میں پھینک دیا, اس عورت کو بھی دریا میں پھینک دیا, اور میں پھر دریا سے باہر آ گیا. میں نے کشتی کنارے سے نکالی اور دریا سے باہر آ گیا. کچھ عرصے تک میں یہ کام کرتا رہا. اس کے بعد میں نے گوشت کا کام کیا, میں گوشت کو بیچنے لگا. تو یہ سزا مجھے نہیں مل رہی آج جو میں پھانسی پر چڑھا ہوں, مجھے وہ سزا مل رہی جو میں نے اس لڑکی کے ساتھ غلط کیا تھا, اس عورت کے ساتھ میں نے بدسلوکی کی تھی. تو اللہ تعالیٰ بدلہ دیتا ہے. انسان چاہے دنیا میں کچھ بھی کر لے, اگر اس نے کسی کے ساتھ برا کیا ہے دنیا میں ہی اس کا بدلہ اسے ملتا ہے. اگر کسی کے ساتھ برا کرو گے تو تمہارے ساتھ ضرور برا ہوگا, کیونکہ آپ بچ نہیں سکتے. آپ لوگوں کی نظروں سے بچ سکتے ہیں پر اللہ سے نہیں بچ سکتے. اللہ کی جب پکڑ ہوتی ہے تو بہت سخت پکڑ ہوتی ہے, پھر کوئی نہیں بچا سکتا.